अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और आप सबकी बेइंतहा रिक्वेस्ट आई कि ब्रॉट अप चिल्ड्रंस पे कोई वीडियो बनाई जाए। तो उसी के तसलसल से जो हमने एक लास्ट वीडियो बनाई थी कि बच्चों की तरबियत कैसे करें, उसी का आज ये पार्ट 2 है जो मैं आपके सामने 3-4 मिनट में कोशिश करूँगा कुछ मेन पॉइंट्स आपके गोश गुजार कर दूँ ताकि ये जान सकें कम वक्त में कि हम अपने बच्चों की तरबियत कैसे कर सकते हैं और उन्हें एक अच्छा इंसान कैसे बना सकते हैं। तो सबसे पहले तो मैं ये बताऊं कि हमारे अल्फाज तो कोई मायने नहीं रखते हदीस के आगे। हदीस और कुरान शरीफ और मौला अली अलैहिस्सलाम के जो अक़वाल हैं, फ़रामीन हैं, अगर हम उनके मुताबिक ज़िंदगी गुजारेंगे, अगर हम उनके मुताबिक अपनी तरबियत करेंगे तो फिर अपने बच्चों की भी तरबियत कर पाएंगे। तो तरबियत के लिए औलाद की सबसे पहला असूल तो ये है कि एक शख्स मौला के पास आया, उसने कहा कि मैं अपनी औलाद की तरबियत करना चाहता हूँ, उनको सिखाना चाहता हूँ। तो मौला ने फरमाया कि तुम्हारा बच्चा कितना बड़ा है, उसकी क्या एज है? तो उसने कहा 8-10 साल है। तो मौला ने इरशाद फरमाया कि उसकी तरबियत की असल एज तो निकल चुकी है। तो उसने पूछा कि औलाद की तरबियत कब से करनी चाहिए? तो मौला ने इरशाद फरमाया कि औलाद की तरबियत तब करनी चाहिए जब तुम अपनी बीवी तलाश कर रहे हो। बहुत ही डीप जुमला है, बहुत ही गहरा जुमला है। अगर सोचें कि औलाद की तरबियत जब स्टार्ट हो जाती है जब आप अपनी हम सफ़र की, अपने हम शरीक की, अपनी बीवी की तलाश स्टार्ट कर देते हैं, क्योंकि जैसे आपकी बीवी होगी वैसी ही आपकी औलाद होगी। आपकी औलाद का जो किरदार बनाने वाली है, जो आपका फर्स्ट दर्सगाह है आपकी औलाद की, वो है आपकी बीवी की गोद, जो कि उस बच्चे की माँ की गोद है, जो कि उसे सब कुछ सिखाएगी, बाय डिफ़ॉल्ट सिखाएगी, अनइंटेंशनली भी सिखाएगी, इंटेंशनली भी सिखाएगी। तो अगर चाहते हैं कि आपकी औलाद एक अच्छी तरबियत हासिल करे तो पहले एक तरबियत याफ्ता, और फिर इसी चीज़ को कंटिन्यू करूँगा एक मौला के दूसरे कॉल से जो कि बहुत ही बेहतरीन कॉल है, वन ऑफ द बेस्ट फ़रामीन है इमाम अली अलैहिस्सलाम का। इससे अच्छा कॉल मैंने ज़िंदगी में नहीं देखा। और वो ये है कि मौला ने फरमाया कि अगर औलाद की तरबियत करना चाहते हो तो इतना ज़बरदस्त मौला ने टाइम पीरियड दे दिया बच्चों की तरबियत का कि कब उनसे कैसा बिहेव करना है, कब उनके साथ कैसे पेश आना है, कब उनको क्या सिखाना है, कि अगर इस पे हम अमल कर लें इस कॉल पे तो बच्चों की पर्सनैलिटी बहुत अच्छी डेवलप होगी और वो एक अच्छे इंसान बन सकेंगे। उनका माइंड सप्रेस नहीं होगा बल्कि उनका माइंड क्रिएटिव बनेगा, वो दुनिया आखिरत की कामयाबी हासिल कर सकेंगे। और वो कॉल क्या है मौला का? बहुत ही बेहतरीन कॉल। वो ये है कि मौला ने इरशाद फरमाया कि 1 से 7 साल तक बच्चा तुम्हारा बादशाह है और तुम उसके ग़ुलाम हो। इट मीन्स अब अगर वो बादशाह है बच्चा 1 से 7 साल तक तो आप उसका ख्याल रखेंगे, आप उसका कहना भी मानेंगे, आप उसके लाड भी उठाएंगे लिमिट्स में, जैसे एक बादशाह का ख्याल रखते हैं, लेकिन साथ साथ प्यार मोहब्बत से उसके साथ पेश आएंगे, उसे थोड़ा बहुत समझाएंगे भी, लेकिन उसे मारेंगे नहीं, उसे पीटेंगे नहीं, उसके साथ हैरेसमेंट नहीं करेंगे, बल्कि उसे प्यार मोहब्बत से समझाएंगे भी, उसे बेइंतहा प्यार देंगे 1 से 7 साल तक। 7 से 14 साल तक बच्चा आपका ग़ुलाम है।
غلام کو کیسے ٹریٹ کیا جاتا ہے. اب اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اسے مارا پیٹا جائے، غلام کو بھی نہیں مار سکتے، لیکن اس کی تربیت کرنی ہے، اسے سکھانا ہے، اسے جینا سکھانا ہے، اسے زندگی کے رنگ ڈھنگ سکھانے ہیں تاکہ آگے نیکسٹ اسٹیپ میں وہ مار نہ کھائے، کہیں پریشان نہ ہو، کہیں حوصلہ شکنی نہ ہو اس کی. تو 7 سے 14 میں اسے اسٹیپ 2 ہے یہ تربیت کا، اسے آگے کے دور کے لیے تیار کرنا ہے، اسے نماز کا عادی بنانا ہے، اسے روزے کا عادی بنانا ہے، اسے دوسروں کی مدد کا عادی بنانا ہے، اسے اپنا والدین کا احترام سکھانا ہے، دوستوں کا احترام سکھانا ہے، ہر چیز اسے سکھانی ہے کہ زندگی کیسے جیتے ہیں. 7 سے 14 ایئرس کا یہ وہ پیریڈ ہے جب بچہ ٹین ایج میں داخل ہو رہا ہوتا ہے. 13 میں وہ ٹین ایج میں آ جاتا ہے، 13 سے 19 میں. اس سے پہلے آپ کو بچے کو اس قابل کرنا ہے کہ وہ جو 3rd اسٹیپ ہے اس کی لائف کا، اس کے لیے وہ تیار ہو جائے، کیونکہ 3rd اسٹیپ میں وہ بننے والا ہے آپ کا وزیر. مولا نے کیا فرمایا؟ 1 سے 7 سال تمہارا بادشاہ ہے، 7 سے 14 تمہارا غلام ہے، اور 14 سے 21 سال 14 to 21 وہ تمہارا وزیر ہے، مشیر ہے. اگر تم نے 7 سے 14 میں اس پہ ورکنگ کر دی، اسے ایک اچھی تربیت دے دی، تو 14 سے 21 میں وہ تمہارے لیے بطور وزیر کام کرے گا. تم اس سے مشورہ لے سکتے ہو، تم اسے اپنے ساتھ بزنس میں، جاب میں، کام میں اسے شامل کر سکتے ہو. سودا لینے بھی جاؤ تو تم اسے شامل کر سکتے ہو، کسی لیکچر میں جاؤ تو تم اسے ساتھ لے کے جاؤ، اس سے ڈسکس کرو، اس کے آئیڈیاز پوچھو، اسے آگے کیا بننا ہے، اس کی کریئر کاؤنسلنگ کرو، وہ آپ سے شیئر کرے، آپ اس سے شیئر کریں، ایک اچھا انسان بنائیں، اس کی اپورچونیٹیز کو ایکسپلور کریں. اگر وہ کھیلنے جا رہا ہے اس کے ساتھ آپ کھیلیں بھی 7 سے 14 میں، 14 سے 21 میں بھی آپ اس کے ساتھ رہیں. ایک بھرپور پیار محبت آپ اسے دیں گے تو اس میں کل کوئی کمی نہیں ہوگی. اگر آج کمی رہ گئی تو کل وہ اس کا بدلہ دنیا سے لے گا. تو بہتر ہے جس ٹائم پہ جو بچے کے ساتھ کرنا ہے، جس پیار محبت سے آپ کو پیش آنا ہے، جس احترام سے آپ کو بچے کو پیش آنا ہے، بچے کی ایک زندگی ہے، بچے کا ایک وجود ہے، بچے کی ایک روح ہے، تو اسے بالکل آپ نگلیکٹ نہیں کر سکتے، بلکہ اسے نشو نما دینا ہے ایک خوبصورت پودے کی طرح، ایک خوبصورت پھول کی طرح. جیسے پھول کا جب پودا لگایا جاتا ہے تو آہستہ آہستہ گرو ہوتا ہے، یا کسی پھل کا پودا لگایا جاتا ہے تو وہ آہستہ آہستہ اسے سالوں لگتے ہیں. پہلے اسے پانی دیتے ہیں، کھاد میں اسے ڈالتے ہیں، اور پھر جا کے ایک وقت آتا ہے کہ وہ پھل دیتا ہے، پھول دیتا ہے. جیسے کہ ایک شعر ہے کہ مٹا دے اپنی ہستی کو، مٹا دے اپنی ہستی کو اگر کچھ مرتبہ چاہے، کہ دانہ خاک میں مل کر گل و گلزار ہوتا ہے. تو اگر اپنے بیٹے کو، بیٹی کو گل و گلزار ہوتا دیکھنا ہے تو اس کی تربیت کرنی پڑے گی، اور اس سے پہلے اپنی تربیت کرنی پڑے گی، سچائی کے ساتھ، ایمان کے ساتھ، اخلاق کے ساتھ، دین کے ساتھ، حکمت کے ساتھ، علم کے ساتھ، عمل کے ساتھ. اپنی بھی تربیت کریں اور اس کی بھی.